बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, वफाकी वजीर शेख रशीद अहमद ने कहा है कि एक बादशाह ने इमरान खान पर जोर दिया कि नवाज शरीफ को जाने दो, मगर इमरान खान ने साफ इनकार कर दिया। बाद में इस बादशाह ने अपने मुल्क जाकर पैसे भेज दिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद ने कहा कि वजीर आज़म और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात होने जा रही है। अल्लाह खैर करे, दोनों ही एक जैसे हैं। जज की वीडियो के बारे में शेख रशीद ने कहा कि बेवकूफ़ दोस्त से अक्लमंद दुश्मन बेहतर है। मरियम नवाज नून लीग की तबाही की जिम्मेदार है। जो चोर डाकू मुल्क को लूट कर खा गए वो अदलिया पर हमले कर रहे हैं। शेख रशीद ने यह भी कहा कि नून लीग का जो जूडो कराटे ग्रुप रोन दिया जाएगा। जिस बादशाह सलामत ने इतना इंसिस्ट किया कि नवाज शरीफ को और जाने दो, इमरान सेड नो वे एट ऑल। मैं एग्जैक्ट जुमला बता रहा हूं आपको। इमरान खान ने उस बादशाह को कहा नो वे एट ऑल, और मेरा ख्याल था ये वापस जाके ये पैसे नहीं मिलने, शुक्र है उसने भेज ही दिए कुछ बिलियन डॉलर, क्योंकि एग्जैक्ट अमाउंट बताऊंगा तो आप समझ जाएंगे। मैं पाकिस्तान में वाहिद सियासतदान हूँ जिसने इमरान खान को कहा इनको जाने दो, दफ़ा होने दो, इनको सुख से हुकूमत करो। इमरान खान 22 तारीख को ट्रंप से मिलने जा रहे हैं। अल्लाह खैर ही करे, दोनों का मिजाज एक जैसा ही है। ये वीडियो इनके गले में पड़ जाएगी। वो कहते हैं ना, अक्लमंद दुश्मन जो है वो बेवकूफ़ दोस्त से बेहतर होता है। मेरी ईमानदाराना राय है कि इस पार्टी को तबाह मरियम साहबा ने किया, और ये पोरस की हथनी साबित होंगी इस केस में भी। इस केस में जिसमें कहते हैं एक में बरी है एक में सज़ा हुआ है, अगर रिवर्स भी हुआ इन केस तो वो दूसरे में भी सज़ा हो जाएगा। इनके पास कोई डील नहीं है, ये मनी ट्रेल नहीं बता सकते। अगर कोई ये समझ रहा है कि अदलिया को और फौज को इल्ज़ाम दे के ये कोई टार्जन बनने जा रहे हैं, ये टिकटिकी पे लटकने जा रहे हैं। देखें, नून लीग के अंदर भी दो ग्रुप वाजे होने जा रहे हैं, एक ढील वाला, दूसरा जोडो कराटे वाला। जोडो कराटे और बैंकॉक के शोले जो है ना वो रोन दिए जाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि रियासती इदारों और अदलिया पर दबाव डाला जा रहा है। सिसिलियन माफिया की तरह पाकिस्तानी माफिया भी हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी माफिया रिश्वत, ब्लैकमेलिंग और धमकियों के हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। ये मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए बैरून मुल्क जमा दौलत का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने वज़ीर आज़म इमरान खान को जवाब देते हुए कहा है कि सियासी मुखालफिन को सजा देने, टारगेट करने के लिए आप दबाव डालते हैं। आप माफिया का हिस्सा हो, आपको शर्म आनी चाहिए। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को सजा देने, मैदान से बाहर रखने के लिए साजिश रचाई गई। मजीद कहा मरियम नवाज ने कि आपका भयानक चेहरा पूरी दुनिया ने देख लिया है। सिलेक्टेड तो थे ही, अब आपके घिनौने किरदार पर भी मोहर लग चुकी है। सियासी इंतकाम की तमाम हदें उबूर कर ली गई। मरियम नवाज के रद्द-ए-अमल पर वफाकी वजीर अली ज़ैदी बरस पड़े। उन्होंने कहा कि क्या आप ज़हनी तवाज़ुन खो बैठी हैं? क्या आपने जज साहब का बयान हल्फी नहीं पढ़ा जिन्हें आप और आपके करप्ट खानदान ने खरीदने की कोशिश की? बोले, एहतसाब अदालत के जज मियां नवाज शरीफ के खानदान से मिलते रहे। मियां नवाज शरीफ के खिलाफ सबूत कितने ज्यादा मजबूत होंगे कि समझौते पर राजी जज ने भी उनके खिलाफ फैसला दे दिया। जज मिला नवाज शरीफ साहब से, जज साहब मिले हुसैन नवाज साहब से और नासिर भट्ट से और पता नहीं किसके से, और ये सारे ट्रायल के दौरान। तो आप ये मुझे बताएं कि एक जज अगर 1 मिनट के लिए, अच्छा उसके बाद उनका एफिडेविट पढ़ लें, अगर ये एफिडेविट सही है, जो कि क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ने भी उठा लिया, अगर ये जज इतनी कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन में आ गए थे कि जी वो प्रेशर नहीं ले सकते थे कि उनकी कोई वीडियो है और सारा चक्कर है, उसके बावजूद अगर फैसला खिलाफ आया है इनके, ये जो खानदान है शरीफ खानदान, तो फिर आप सोचें एविडेंस या सबूत कितने डैम्निंग होंगे कि ये सब होने के बावजूद भी फैसला उनके खिलाफ आया। मतलब कोई आदमी सोचे तो सही कि वो इतना खतरनाक एविडेंस था, इतना क्लैरिटी का एविडेंस था कि ये जो मर्जी कर लें, ये जो कर लें, ये फैसला उनके खिलाफ आना था। और ये अब जो हम कहते रहे, ये जो बल्कि सुप्रीम कोर्ट में एक कॉमेंट भी दिया था सिसिलियन माफिया का, ये तो बिल्कुल तरीकाकार यही था। और वो जो पहले जस्टिस कयूम अली देख लें, इनका पूरा तर्ज जिंदगी, तर्ज हुकूमत यही रहा है, लूटो खाओ और उसके बाद जज खरीद लो। जो मरियम
बीबी ने किया ना नून लीग के साथ, वो तो जरदारी ने जो पीपल्स पार्टी के साथ किया था, ये उससे भी आगे तबाह कर दी उन्होंने अपनी जमात। वो जाने उनकी जमात जाने, लेकिन ये तो अवाम को नजर आ गया सामने कि ये करते क्या रहे हैं लोग पूरी जिंदगी अपनी। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा है कि इमरान साहब सिसिलियन माफिया आप हैं जिसने धमकाकर साजिश करके जेल भिजवाया। इमरान साहब सिसिलियन माफिया आप हैं जिसने आवाम की राय पर डाका डाला। इमरान साहब सिसिलियन माफिया के सरदार आप हैं जो धोखा देते हैं, साजिश करते हैं, जुल्म करते हैं। इमरान साहब सिसिलियन माफिया आप हैं जिसने गरीब आवाम के मुंह से रोटी और रोजगार छीन लिया। इमरान साहब सिसिलियन माफिया आप हैं जिसने 22 करोड़ आवाम को IMF में बेच दिया। आगे बढ़ते हैं। हुकूमत की नई टैक्स पॉलिसी, सेल्स इनवॉइस पर शनाख्ती कार्ड नंबर दर्ज करने की शर्त, परचून फरोशों के लिए फिक्स टैक्स निज़ाम लाने, नए और पुराने मोबाइल फोन्स की इंपोर्ट की आम इजाज़त देने और ड्यूटी की रिस्ट्रक्चरिंग करने समेत दीगर इक़दामात के खिलाफ मुल्क भर के बेशतर शहरों में ताजिरों का एहतजाज और हड़ताल जारी है। कई शहरों में ताजिर मुजाहरे कर रहे हैं। कराची, लाहौर, पेशावर, रावलपिंडी, मुल्तान, कोयटा में कई बाजार और दुकानें बंद हैं। गुजरांवाला, फैसलाबाद, सक्खर, डेरा इस्माइल खान समेत कई शहरों में ताजिरों का शटर डाउन जारी है। कराची में ताजिरों की हड़ताल की कॉल पर दिन के औकात में मिला जुला रुझान देखने में आया। बेशतर मरकजी मार्केटें और बाजार बंद, जबकि कुछ खुली रहीं। ताजिर कहते हैं कि टैक्स देने को तैयार हैं, लेकिन तरीकाकार आसान बनाया जाए और टैक्स फिक्स किया जाए। इससे मुतल्लिक रिपोर्ट करेंगे अली इमरान सैयद। कराची में ताजिरों की हड़ताल की कॉल पर इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट और मोबाइल मार्केट समेत शहर की मुख्तलिफ मार्केट्स बंद रहीं। बंद दुकानों के ताजिरों का कहना था कि कारोबार मंदा है और ऐसे में टैक्स बढ़ाना सही हिकमत अमली नहीं। ताजिरों के मुताबिक वो टैक्स देना चाहते हैं, लेकिन ताजिरों का ये भी इसरार है कि उन पर टैक्स फिक्स कर दिया जाए। FBR जो है फिक्स टैक्स लगा दे एक दुकान के हिसाब से। छोटी दुकान है उस पर 2000, उससे बड़ी जो है 3000। शहर में अहम कारोबारी मराकज से दूर मुख्तलिफ बड़ी शाहराहों पर कायम हज़ारों दुकानें खुली रहीं। मेडिसिन मार्केट, अकबर रोड और एम्प्रेस मार्केट में भी बेशतर दुकानें खुली रहीं। 50,000 की तो परचेजिंग करती नहीं, हमारी परचेजिंग लाखों रुपए में होती है, तो हम कितने NIC उनको देंगे। बेरोजगारी बढ़ रही है, रोजगार का जरिया तो दो, फिर आप जितने टैक्स लगाने लगाओ, टैक्स तो लगाए जा रहे हैं। एक तरफ FBR बेनामी फरोख्त के जरिए अरबों रुपए टैक्स चोरी रोकने की सड़तोड़ कोशिश कर रही है, तो दूसरी जानिब ताजिरों का सबसे बड़ा मुतालबा है कि 50,000 रुपए से जायद की फरोख्त पर शनाख्ती कार्ड की कॉपी रखने की शर्त वो पूरी नहीं कर सकते, और ये कि सेल्स टैक्स असल सेल के बजाय फिक्स कर दी जाए। कैमरामैन मोहम्मद साजिद के साथ अली इमरान सैयद, जियो न्यूज़, कराची। ताजिरों की हड़ताल से मुतालिक मुसलसल आपको अपडेटेड रखेंगे, आगे चल के भी आपको अपडेट करेंगे। अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां पर वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार और मुआवने खुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिक आवान गुफ्तगू कर रहे हैं। जो हमारे हदाफ हैं CPEC के तहत अपनी मईशत और इस खित्ते के साथ जो कनेक्टिविटी, उसके अंदर एक तक़वियत मिले, तो इंशाल्लाह हम अपना लीगल जो कानूनी बिल होगा वो उसके लेके आएंगे ताकि CPEC अथॉरिटी का क़याम फिलफौर मुमकिन हो सके। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि मेरे काउंटर पार्ट जो हैं चाइना में NDRC के वाइस चेयरमैन निंग, वो अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और CPEC के तहत जो JCC का फोरम होता है उसका 9वां इजलास होगा। CPEC के अंदर हमने, जैसे मैंने आपको अर्ज़ किया कि सनती ताउन को फ़रोग़ देना हमारा फोकस है, और इसी के लिए हमने CPEC के फ़ेज़ 2 के अंदर जो प्राइवेट सेक्टर है, जब तक हम प्राइवेट सेक्टर का इंटरफेस ना करें CPEC से, तो ये हदफ हमें मुश्किल होता। इसलिए पाकिस्तान और चीन ने पाक चाइना बिज़नेस काउंसिल बनाने का फ़ैसला किया है, और हमारी तरफ से जो पाकिस्तान के इंडस्ट्री के लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स के, उनके नाम हमने चाइना की एम्बेसी को दे दिए हैं, और उसके साथ ही चाइनीज़ कॉरस्पॉन्डिंगली आ जाएंगे। अलावा अज़ीं, पाकिस्तान की तरक्की में पाकिस्तान के साहिल जो 900 किलोमीटर का है,
اس کی ڈیولپمنٹ بہت ضروری ہے، اور اس کے اندر گوادر جو ایک کلیدی کردار، کلیدی ایک علاقہ ہے، بدقسمتی سے 4 سال سے گوادر کے اوپر زیادہ پیش رفت نہ ہو سکی۔ ہم نے گوادر کا ایک بہت مربوط فریم ورک جو گوادر ماسٹر پلان ہے وہ فائنل سٹیجز میں ہے، اور انشاءاللہ ان قریب ہم وہ آپ کے سامنے لے کے آئیں گے۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ گوادر ماسٹر پلان کے اندر جو ہماری منصوبہ بندی ہے اس کے تحت نہ صرف گوادر ایک دنیا کی سمارٹ پورٹ سٹی بن کے ابھرے گا، بلکہ یہ خطے کے باقی جو ایسے بندرگاہ ہیں، شہر ہیں، بندرگاہی شہر، ان کے کمپٹیشن میں ان سے بہتر سامنے آئے گا، اور اس کا جو اصل پوٹینشل ہے وہ ہارنس ہونا شروع ہو جائے گا۔ علاوہ ازیں ہم نے ML1 ریلوے، 70 سال سے ریلوے کا نظام تقریباً فرسودہ ہو چکا ہے۔ پاکستان کو ورثے میں بہت اکنامک چیلنجز ملے، اور ہم نے ہر محاذ پہ جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا محاذ تھا، بیلنس آف پیمنٹ کا محاذ تھا، فسکل ڈیفیسٹ کا، ٹیکس ٹارگٹس کا، ان کو ایڈریس کر رہے ہیں، اور کافی حد تک ہم نے ایڈریس کر لیا ہے۔ اب ہمارا فوکس ایک بہت بڑا منصوبہ ML1 کا ہے جو تقریباً $8.5 ارب کی لاگت سے ہے۔ اس کو ہم 3 فیزز میں ہم نے ڈیوائیڈ کیا ہے، اور اس کا پریلیمنری ڈیزائن جب وزیر اعظم چین گئے تو وہاں پریلیمنری ڈیزائن پہ بھی دستخط ہو گئے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری توجہ اس وقت پاکستان کے اس فرسودہ ریلوے نظام کو اپ گریڈ کرنا ہے، جس سے فریٹ اور پیسنجر ٹریفک دونوں کی رفتاروں میں اضافہ ہوگا، اور پاکستان کو آج کے لحاظ سے جو ریجنل کنیکٹیوٹی کا پوٹینشل ہے، حال ہی میں ایک بات ذرا اور طرف چلی جائے گی، ازبکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر آئے، انہوں نے مزار شریف کابل سے پشاور کے اندر ریلوے لنک کی ایک منصوبے کی بات چلائی ہوئی ہے، اس میں 3-4 ممالک ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم انشاءاللہ جب ML1 کو کریں گے تو آپ کی جو بندرگاہیں ہیں اس کا جو ایکسیس سینٹرل ایشیا کو حاصل ہوگا، اور سی پیک کے اندر جو حاصل ہوگا، اس سے پاکستان کی معیشت اور پاکستان کا جو اصل جغرافی اس کو جو ایک ایڈوانٹیج ہے وہ حاصل ہو سکے گا۔ ساتھ ہی میں یہ بھی آپ کی خدمت عرض کروں گا کہ اسی حکومت نے چائنا نے پاکستان کو، چائنا کا جو پہلا لون گرانٹ ڈیولپمنٹ کی دنیا میں گئی ہے، وہ ان کا ایک ادارہ ہے سکہ، اس کے تحت $1 ارب کی سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے، سماجی اور معاشی ترقی کے لیے، اس کی یہ $1 ارب کی 3 سال کی کمٹمنٹ پاکستان سے کی ہے، جس کے تحت 4000 سولر یونٹس اس وقت آ چکے ہیں۔ یہ اس کے اندر ووکیشنل ٹریننگ، سمارٹ سکولز، ہیلتھ، اریگیشن، ایجوکیشن کے پروجیکٹ ہیں۔ اور ساتھ ہی میں یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس گورنمنٹ کی پوری کمٹمنٹ تھی کہ ہم جو جاری شدہ منصوبے ہیں سی پیک کے ان کو آگے لے کے چلیں۔ اسی لیے اسی حکومت نے اپنے PSDP کے اندر ویسٹرن مشرقی جو روٹ ہے اس کا منصوبہ شروع کیا ہے، جو گوادر سے، جو کوئٹہ سے زوب تک کی روڈ کی کنیکٹیوٹی ہے وہ ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کا جو بقایا پورشن ہے وہ بھی ہم اگلی JCC میں لے کے آئیں گے، تاکہ زوب سے ڈیائے خان کا جو پورشن ہے وہ مکمل ہو جائے، تاکہ اسلام آباد سے کوئٹہ تک کا موٹر وے کا یہ کنیکٹیوٹی مکمل ہو جائے۔ اسی طرح اسی بجٹ کے PSDP کے اندر ہم نے جو آپ کی مشرقی، وہ مغربی، یہ مشرقی ایسٹرن کوریڈور کا جو بقایا حصہ ہے سکھر سے حیدرآباد کا، انشاءاللہ وہ مکمل کریں گے، اور ملتان سے سکھر والا انشاءاللہ اگست کے اندر یہ پروجیکٹ انوگریٹ ہو جائے گا۔
تو جو سی پیک کے جو جاری منصوبہ جات ہیں ان کو بھی ہم آگے لے کے چل رہے ہیں. ہم نے سی پیک کا جو دائرہ اختیار ہے اس کو بھی وسعت دے دی ہے, اور ان سب منصوبوں کو رفتار کو تیز کرنے کے لیے ہم نے یہ اتھارٹی کے قیام کا فیصلہ کیا ہے, تاکہ یہ لانگ ٹرم جو پلان ہے سی پیک کا 2030 تک, اس کے تحت جو پاکستان اور چائنا کے مشترکہ معاہدوں کے تحت جو ثمرات آنے ہیں اور جو اس خطے کا سارا ایک ریجنل کنیکٹیوٹی کا جو روڈ میپ سامنے آنا ہے, اس کے اندر اس کو عملی جامہ ہم پہنا سکیں. یہ بھی آپ کو علم ہے کہ گوادر کا ایئرپورٹ کا افتتاح ہو چکا ہے. یہ $230 ملین کا پروجیکٹ ہے اور یہ گرانٹ پہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ گوادر کے اندر پانی کا منصوبہ جو لگ رہا ہے پلانٹ وہ جاری ہے. گوادر ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ اس کے اوپر کام جاری ہے, اور گوادر کے اندر ہاسپٹل جو ہے اس پہ بھی کام جاری ہے. تو یہ میری چند آپ کی خدمت گزارشات تھیں. اب آپ حضرات دو سوال پوچھنا چاہتے ہیں. مہتاب آپ پہلے کر لیں, سینئر ادھر سے مہتاب ہے کنسابتی نیوز. سر میرا سوال یہ ہے کہ آپ پتہ ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ یو ایس کے وزٹ پہ جا رہے ہیں. اس سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ہی سگنیفیکنٹ ہے کہ آپ اتھارٹی کا قیام کرنے جا رہے ہیں. تو یہ بتائیں کہ اس کے خط و خال کیا ہوں گے, کیا یہ پلاننگ کمیشن کے انڈر ہوگی یا پرائم منسٹر کے انڈر ہوگی؟ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کا جو انڈسٹریل کارپوریشن ہے اور ML1 ہے, یہ کب تک اس کی جو آن گراؤنڈ جو ہے یہ کب تک آتے ہیں؟ کیونکہ آپ کا جو ہے یہ جو فائنینسنگ ہے ML1 کی ابھی تک یہ فائنلائز نہیں ہو سکتا. میں باری باری اکٹھے جواب دے دیتا ہوں. جواب دے. جی دیکھیے, اتھارٹی کا تو ڈسکشن کافی عرصے سے چل رہی تھی. اس کا وزیر اعظم کے واشنگٹن کے دورے سے قطعی کوئی تعلق نہیں ہے, اور اس کے ساتھ اور یہ اتھارٹی کا قیام جو ہمارا فریم ورک اگریمنٹ ہے بٹوین پلاننگ کمیشن, منسٹری آف پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ آن NDRC, اس کے انڈر ہے. اور یہ اتھارٹی منسٹری آف پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے انڈر کام کرے گی, اور اس کے اندر ہم جو لوگ اس میں ہم بھرتی کریں گے وہ پرائیویٹ سیکٹر سے لیں گے, تاکہ کئی شعبہ جات جیسے انڈسٹریل کارپوریشن کا, ایگریکلچر کا, انرجی کا, اس کے اسپیشلسٹ ہوں, تاکہ اور اس کے اندر جو ریسرچ اور اس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہو. اور اس کے اندر جو سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ ونگ ہے اس کو ہم نے اب $1 ارب کے جو پروجیکٹس ہیں ان کو آگے لے جانے کے لیے فوکسڈ اٹینشن کی ضرورت ہے, ایک سینٹرل فوکسڈ اٹینشن کی ضرورت ہے. اب میں جیسے آپ کو کہا کہ سی پیک کی وسعت بہت بڑھ گئی ہے. پہلے سی پیک کے اندر انرجی اور انفراسٹرکچر پہ فوکس تھا جو ضروری تھا, اس کے ساتھ ساتھ اب انڈسٹریل کارپوریشن اور ایگریکلچر کارپوریشن کی طرف ہمارا فوکس ہے, اور پچھلے پروجیکٹس کو بھی ساتھ لے کے چل رہا ہے. سناولا صاحب, دو کوسچن ہیں. ایک تو کیبنٹ نے جو لاسٹ میرا خیال میٹنگ تھی اس سے قبل نارتھ کوریا کے شہریوں کو ورک ویزا فار سیکرٹ پروجیکٹ کی اپروول دی ہے, اس پہ امریکہ کی طرف سے باقاعدہ احتجاج آیا ہے کہ یہ ویزے نہ جاری کیے جائیں. اس پہ آپ کا ایز اے پلاننگ منسٹر کیا موقف ہے؟ دوسرا, نیب نے جو سی پیک میں پاور سیکٹر کے پروجیکٹ ہیں اس پر انویسٹیگیشن شروع کی ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا ویو پوائنٹ ہے؟ کیونکہ موسٹلی پروجیکٹ مکمل ہو چکے ہیں پچھلے دور میں, تو ان میں نیب کے حوالے سے آپ کے پاس کیا ہوگا؟ جی, ویزوں کا جہاں تک ایشوز کا تعلق ہے وہ منسٹری آف انٹیریئر اور فارن آفس دیکھتا ہے, لیکن جو آپ کا ذکر ہوا نیب کی, میں نے بھی خبر اخبار میں دیکھی ہے, تو میں ریکارڈ پہ یہ لانا چاہوں گا کہ انڈر سی پیک کے تحت پاکستان کے اندر جو انویسٹمنٹ بجلی کے منصوبوں میں آئی ہے یہ پاکستان کی معیشت کی اشد ضرورت تھی. اس وقت پاکستان کے اندر سرکولر ڈیٹ کی وجہ سے دنیا سے کہیں سے کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی تھی, اور اس وقت پاکستان کے اندر ڈیمانڈ بہت زیادہ تھی بجلی کی, اور سپلائی کے لیے کوئی اور انویسٹر نہیں آ رہا تھا. تو آئی وانٹ ٹو پٹ اٹ آن ریکارڈ کہ انڈر سی پیک چائنیز انویسٹمنٹ اگر نہ آتی اس بجلی کے منصوبوں کے اندر
تو پاکستان کا وہ بجلی ڈیفیشنسی کا چیلنج آج بھی کنٹینیو کر رہا ہوتا. تو سی پیک کے تحت پاکستان کی معیشت کو اور ان بجلی کے منصوبوں کی تکمیل سے بہت فائدہ ہوا ہے. شکیل صاحب سماج خسرو صاحب کو دوسرا جواب نہیں دیا آپ نے. وہ آ رہے ہیں سی پیک کے پروجیکٹ کے لیے نارتھ کوریا جو ورک ویزا دے رہے ہیں. میں نے آپ کو بتا دیا نا, فورن آفس اور انٹیریئر کرتے ہیں. میں وفاقی وزیر منصوبہ بندی خسرو بختیار اور ماور خصوصی برائے اطلاعات پریس کانفرنس کر رہے ہیں. Hi, I'm Wajid Sani. Thanks for watching Geo News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Geo News.